बात आप इस्लाम के हवाले से बता दीजिए। लाइव हो चुका है मकतबतुल मदीना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि मैंने आपसे कमिटमेंट की थी और मकतबतुल मदीना ने स्पेशली तौर पर इनवाइट किया था कि आज कराची इंटरनेशनल बुक फेयर में जो मकतबतुल मदीना का स्टॉल लगा हुआ है, यहाँ पर आज मेरी हाज़िरी थी और नमाज मगरिब के बाद आज हस्ब कमिटमेंट मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। बहुत सारे लोगों से यहाँ पर आते हुए मुलाकात हो चुकी और माशाअल्लाह से दावत इस्लामी का यहाँ पर ज़बरदस्त सा स्टॉल लगा हुआ है। दावत इस्लामी के 2 डिपार्टमेंट ने स्टॉल लगाए हैं, मकतबतुल मदीना ने भी और दारुल मदीना ने भी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर स्टॉल लगाया हुआ है। और बिलखुसूस यहाँ पर आज ये देख कर खुशी हो रही है कि अहले कराची का ज़ौक़ जो है वो किताबों में इतना ज़्यादा है और इतना अच्छा यहाँ पर क्राउड माशाअल्लाह मौजूद है। दुनिया में जैसे 2 ज़राए थे सफ़र करने के, 2 मौक़े थे कि लोग ज़्यादा ट्रैवल किया करते थे। एक रीज़न था कि इंसान अपने तिजारत के लिए, अपने कारोबार के लिए ट्रैवल किया करता था और दूसरा रीज़न ये था कि इंसान पढ़ाई के लिए वो दूर दराज इलाकों में, दूर दराज शहरों में और दूर दराज इल्मी मकामात पर सफ़र किया करता था जहाँ पर आसानी के साथ असातिज़ा मौजूद हो, जहाँ पर किताब मौजूद हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो कहा जाए कि अब तो दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है और दुनिया में आप कहीं भी हैं, दुनिया में आप बहुत सारा इल्म आसानी के साथ सीख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी भी कोशिश करती है कि उन ज़राओं को जिनकी शरीयत इजाज़त दे उनको अपनाया जाए और उसके ज़रिए भी दीन मतीन की इशाअत की जाए, उसकी तदरीस की जाए, उसको जो है वो आगे बढ़ाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मकतबतुल मदीना वो यूँ कहा जाए कि एक बेहतरीन मकतबा है कि जिसके ज़रिए दावत इस्लामी अपनी बुक्स को शाया किया करती है, इस्लामी लिटरेचर को दुनिया में आम किया जाता है और इतने नॉमिनल प्राइसेस पर इसको आम किया जाता है। चूँकि ज़हनी आजमाइश और हाजिर जवाब के हवाले से मेरा बहुत ज़्यादा यूँ कहा जाए कि मकतबतुल मदीना से इंटर कनेक्शन हुआ है और उनके साथ हम मिलकर बहुत सारी चीज़ों में डिस्कस कर रहे होते हैं। तो मकतबे की कोशिश ये होती है कि हम अपनी हमारी जो जेंट्री है उनको हम उन प्राइसेस पर चीज़ डिलीवर करें, उन प्राइसेस पर हम बुक डिलीवर करें कि जो नॉर्मली ना मिलती हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने ये करके दिखाया है। मैं मकतबतुल मदीना की सारी मजलिस को मुबारकबाद पेश करता हूँ इनकी इस काविश पर। यकीनन ये पूरा एक काम होता है जो कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे डिपार्टमेंट कर रहा है। हमारे अहमद रज़ा भाई माशाअल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे मकतबतुल मदीना अरबिया के ये हेड हैं और मकतबतुल मदीना अरबिया में क्या क्या काम करता है ये इंशाअल्लाह इनसे समझते हैं। मकतबतुल मदीना अरबिया इसका पर्पज़ ये था कि जैसे आपने शुरू में बात की कि लोग सफ़र करते थे और अब सफ़र करने के लिए ज़ाहिर सी बात है कि अखराजात लगते हैं। तो हमारे कई उलमाए कराम शाम, बैरूत, मिस्र, उर्दन, उम्मान और दीगर जो अरब ममालिक में अरबी किताबें शाया करते हैं वहाँ तक रसाई नहीं होती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज से 6 साल कबल दावत इस्लामी ने मकतबतुल मदीना अरबिया का आगाज़ किया और यहाँ पर अरबी किताबें उलमाए कराम के लिए दस्तयाब करवाई। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर भी ज़ियारत कर सकते हैं कि मकतबतुल मदीना अरबिया। चलिए जी, बड़ी बड़ी ज़ख़ीम किताबें यहाँ पर मौजूद हैं, ज़रा सा तारुफ़ की तरह शरह सहीह बुखारी, ये अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि अलैह के तस्नीफ़ है जो बुखारी शरीफ के ऊपर एक बेहतरीन शरह के तौर पर जानी जाती है। लेकिन ये बुज़ुर्ग शाफ़िई थे तो इनके अलावा दूसरी जो किताब इस मौजू पर लिखी गई वो लिखी गई उम्दतुल क़ारी अल्लामा इब्न ऐनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। इस शरह के अंदर फ़िक़्ह शाफ़िई पर दलाइल मिल जाएंगे हमें और इस तरह जो दूसरी मिलती है क्योंकि हम हनफ़ी वो फ़िक़्ह हनफ़ी पर और लेकिन ये किताबें बतौर हवाला इल्मी रुबात के उलमा इस्तेमाल करते रहते हैं फतवा जारी के अंदर। यहाँ मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह हदीस मुबारक की बड़ी बड़ी किताबें मौजूद हैं। शौक़ुल ईमान यहाँ पर मौजूद है, कबीर माशाल्लाह यहाँ पर इसके मौजूद अलावा है। दावत इस्लामी ने एक कदम मज़ीद आगे बढ़ाया कि बैरूत से अमीर अहले सुन्नत के 12 रसाइल तो शाया करवाया है। कौन से 12 रसाइल वो इसके आखिर में। अरे वाह, एहतरामुल मुस्लिम, निदाउन नहर, इम्तिहानुल कब्र और निज़ामुल मलूक। अरे वाह, ये शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की माशाल्लाह वो तसानीफ़ जो उर्दू में तो शाया हो चुकी थी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मकतबतुल मदीना ने ये कोशिश की है कि ये बैरूत से अरबी ज़बान से ये हमें जो है वो ताकत दी है। क्या बात है माशाअल्लाह। अच्छा, 40 फतवाजात का मजमूआ एक शाया किया गया माशाअल्लाह। ये भी बैरूत से शाया गया। अरे वाह। अभी इसका फ़ायदा ये है यूसुफ भाई कि जब हम ये बैरूत से शाया करवा रहे हैं तो ये दुनिया के 82 ममालिक में हमारा जी ऑब्वियसली पहुँच
جی دنیا میں بہت ساری چیزیں بہت سارے برانڈ کے ساتھ جو ہے وہ پہچانی جاتی ہیں اور ایکسیپٹ کی جاتی ہیں، تو یقیناً یہ ایک ذریعہ ہے کہ جو بیرون سے آپ نے پرنٹ کروائی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دنیا میں کہیں بھی آپ آسانی کے ساتھ اس کو موو کر سکتے ہیں ماشاء اللہ۔ اس کے علاوہ جی اگر آپ کی کتابیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، علماء کو تحائف دینا چاہتے ہیں، میں یہاں پر ہمارے سوشل میڈیا کے ناظرین سے یہ درخواست کروں گا کہ اللہ نے اگر دنیا میں آپ کو سرمایہ دیا ہے، اللہ نے اگر دنیا میں آپ کو اس قابل کیا ہے تو ضرور آپ علماء کی خدمت کریں، اور یہ جو بڑی بڑی ضخیم کتابیں ہیں یہ علماء کے لیے یوں کہا جائے کہ ایک بہترین ذریعہ ہوتا ہے علم سیکھنے کا بھی اور ریفرنسز تلاش کرنے کا بھی، تو آپ علماء کی ضرور خدمت کیا کریں، ان کو ضرور یہ تحائف پیش کیا کریں ماشاء اللہ۔ سراج بھائی آپ کو سلام بھی کہہ رہے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ماشاء اللہ۔ کیسے ہیں سراج بھائی؟ ٹھیک ہے جی، ارے واہ ماشاء اللہ، اچھا مختلف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، کیا بات ہے جناب۔ بچوں کے لیے یوں کہا جائے کہ جو ٹیچنگ پوائنٹ آف ویو ہے وہ سب سے بڑا ہے کہ آپ ان کو پکٹوریل طریقے سے آسانی کے ساتھ سمجھا سکتے ہیں، چونکہ مدنی چینل پر میں بھی کئی سلسلے بچوں کے کرتا رہا ہوں، تو مجھے اس بات کا آئیڈیا ہے کہ اگر ان کے ذہن میں اگر آپ نے کوئی چیز دکھانی ہے، ان کو اگر کوئی چیز یاد کروانی ہے، تو اگر آپ اسے پکٹوریل شیپ دے دیں گے تو وہ آسانی کے ساتھ ان کے ذہنوں کے اندر محفوظ کی جا سکتی ہے۔ تو الحمدللہ یہ مکتبۃ المدینہ نے بہترین کوشش کی ہے، اور یوں کہا جائے کہ یہ انٹرنیشنلی طریقہ ہے کہ جس کو ماشاءاللہ یہ مکتبۃ المدینہ نے ایڈوپٹ کیا ہے اور ہمارے لیے اس کو پیش کیا۔ کیا بات ہے آپ علیہ السلام کا، واہ واہ واہ۔ اچھا اس کا کوئی پیکج آپ ڈسکاؤنٹ بھی دے رہے ہیں؟ جی اس پہ بھی ڈسکاؤنٹ کتنے انبیاء علیہ السلام جس میں سے ابھی فی الحال 2 انبیاء کرام کی ہے، مزید 19 انبیاء کرام کے متعلق مواد آئے گا۔ اس کے علاوہ بچوں کے لیے کہانیاں، ارے واہ، بچوں کو کہانیاں بڑی پسند ہوتی ہیں اور پڑھنا بھی پسند کرتے ہیں، ایک دوسروں کو سنانا بھی پسند کرتے ہیں، ایک دوسروں کو گفٹ دینا بھی اس کو پسند کرتے ہیں۔ تو اگر آپ بھی اپنے بچوں کو تربیت دلوانا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ اس کہانیوں کے ذریعے بھی سیکھے، تو آپ مکتبۃ المدینہ کے ان پروڈکٹ سے بھی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اردو میں نہیں، انگلش کے اندر بھی مدنی انفینٹ، ارے واہ، چھوٹے بچوں کے بڑی پیاری کتاب ہے، آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری سیرت۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا کو جو 63 سال اختیار کیا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت و اطوار کیسی تھی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے متعلق بہت ساری چیزیں ماشاءاللہ اس کتاب میں، اس چھوٹے سے بکلیٹ میں آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کو آپ اپنے پاس محفوظ بھی کر سکتے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی سنا سکتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، یاد رہے کہ ہم دنیا میں بچوں کو بہت ساری چیزیں سکھا رہے ہوتے ہیں، بڑے بڑے اسکولز میں بھیج رہے ہوتے ہیں، ضرور بھیجیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق ضرور ان کو بتائیے کہ ہمارے آقا نے کیسی زندگی گزاری، ہمارے صحابہ نے کیسی زندگی گزاری، اولیاء عظام نے کیسی زندگی گزاری، مختلف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کیسی ہے اور انہوں نے کیسی زندگی گزاری، تو یہ ہمیں بچوں کو ضرور بتانا چاہیے، بہترین ذریعہ ہے، اسے ضرور حاصل کیجیے ماشاءاللہ۔ اچھا یہ تو میرا خیال ہے کہ ابھی کراچی والوں کے لیے اسپیشل ایونٹ ہے، اور کراچی والے اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں، ابھی کتنے دن کنٹینیو ہے یہ ایکسپو؟ منڈے نائٹ 9 بجے تک ہے۔ اچھا منڈے رات، یعنی کل رات کل 9 ایک بجے لاسٹ تک ہے۔ یہ یہاں پر کراچی ایکسپو سینٹر میں آپ آ کر خریداری کر سکتے ہیں۔ یہاں پر مکتبۃ المدینہ نے اسپیشل ڈسکاؤنٹ آفر کیا ہوا ہے، اپ ٹو 55%، اتنا بڑا ڈسکاؤنٹ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دینا یقیناً آسان نہیں ہوتا کسی بھی کاروبار کے لیے، تو یہ الحمدللہ ہماری مکتبۃ المدینہ نے ہمارے لیے ایک بہترین موقع دیا ہے کہ آپ اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ ارے واہ، یہ ہماری نیو پروڈکٹ ہے۔ کیا بات ہے، کنز ایمان شریف پورا قرآن پاک ماشاءاللہ، سیدی اعلیٰ حضرت کا قرآن مجید کنز ایمان شریف اب انگریزی زبان میں۔ بہت سارے لوگ اس کی ڈیمانڈ کیا کرتے تھے کہ اگر عربی زبان میں کوئی ترجمہ ہے تو ہمیں بتائیں، ماشاءاللہ دیکھیں دعوت اسلامی نے ہمارے لیے یہ بھی آسان کر دیا کہ ہمیں انگریزی زبان کے اندر اعلیٰ حضرت کا ترجمہ کنز ایمان یہ ہمارے لیے ماشاءاللہ پرنٹ شیپ میں دے دیا ہے۔ اچھا ابھی انٹرنیٹ پر نہیں آیا، لیکن انشاءاللہ انٹرنیٹ پر بھی آ جائے گا، آپ دنیا میں کہیں بھی ہیں مکتبۃ المدینہ میں۔ اچھا مجھے بتائیں احمد بھائی، اگر کوئی ہمارے ویور ہیں جو کراچی میں نہیں ہیں، کراچی میں نہیں ہے لیکن مکتبۃ المدینہ سے فیضیاب ہونا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کیا ذریعہ ہے، وہ کس طریقے سے آرڈر کر سکتے ہیں؟ اس وقت ہمارے آن لائن سروسز ہیں
ऑन लाइन नंबर वगैरह हैं, हमारी जो फेसबुक पेज बना हुआ है उसके ऊपर भी वो नंबर है, उस पर रब्ता करके घर बैठे किताब हासिल कर दुनिया के सकते किसी भी मुल्क में अवेलेबल है। वाह जनाब, अगर आप दुनिया के किसी भी खिते में मौजूद हैं, दुनिया के किसी भी मुल्क में मौजूद हैं और अगर आप इस्लामिक लिटरेचर हासिल करना चाहते हैं तो मकतबतुल मदीना को ना भूलिए। मकतबतुल मदीना से आपको ऑथेंटिक और तफ्तीश किया हुआ कंटेंट ये अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी फराहम किया करती है, तो आप इससे ज़रूर मुस्तफ़ीज़ हों। आइए ज़रा कुछ और हैं। इसके अंदर खास बात ये है अरे वाह, तर्जमा कंजुल इरफान एक नज़र में, इसे आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान के शाहकार तर्जमा कंजुल ईमान को बुनियाद बनाकर लिखा गया है और इसमें मुतवस्सित दर्जे के पढ़े लिखे हजरात की ज़रूरत के पेश नज़र उर्दू के आसान अल्फाज का इस्तेमाल किया गया। जिस वक्त आला हज़रत तकरीबन आज से 100 साल पहले आला हज़रत ने तर्जमा कंजुल ईमान लिखा था तो उस वक्त बड़ी गाढ़ी उर्दू और यूँ कहा जाए कि प्योर उर्दू बोली जाती थी, लिखी जाती थी। लेकिन अब वक्त के साथ साथ बहुत सारी ज़बानों के अल्फाज हमारी उर्दू में भी शामिल होते चले गए और यूँ कहा जाए कि उर्दू का एक नया शेप निकल कर आया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मकतबतुल मदीना ने बिलखुसूस मुफ्ती कासिम साहब ने इस पर बड़ा ज़बरदस्त काम किया है और हमारे लिए आजकल की यूँ कहा जाए कि हमारे इस दौर में बोली जाने वाली उर्दू और आसान उर्दू में ये हमारे लिए कुरान पाक का तर्जमा फराहम किया है और माशाअल्लाह मकतबतुल मदीना ने इस पर स्पेशल काम ये किया है कि इसे 4 मुख्तलिफ कलर के साथ हमें वाज़ेह किया है कि ये आयत किस कंटेंट के तहत किस मौके पर नाजिल की गई। ऐसा ही और उस आयत का खुलासा ये कलर वाइज बता दिया कि इस आयत के अंदर ये बयान है। अरे वाह, कलर से आप अब ये देखें कि ये जो कंटेंट है इसके ज़रिए इसका तर्जमा ये होता है और ये क्यों नाजिल हुई, किस लिए नाजिल हुई और उसका खुलासा क्या है, इसका उन्वान क्या है, इसका हाशिया, ये मुख्तलिफ कलर के साथ माशाल्लाह हमें समझाया गया है। तो इसे ज़रूर हासिल करें, खुद भी पढ़ें और अपने बच्चों को भी कुरान का इल्म दें। दुनिया की बड़ी बड़ी स्टोरी, दुनिया के बहुत सारे वाक़यात हम खुद भी पढ़ते हैं, अपने बच्चों को भी पढ़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन सबसे बड़ी यूँ कहा जाए कि हमारे पास जो बेसिक है वो कुरान मजीद फुरकान हमीद है। तो कुरान मजीद फुरकान हमीद को ज़रूर आप भी पढ़िए, इसे समझिए। पहले एक हमारे पास यूँ कहा जाए कि एक रीज़न था और हम एक बहाना बना सकते थे कि जनाब हमें समझ नहीं आती, हम अरबी जानते नहीं हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने हमारा ये बहाना भी यूँ कहा जाए कि अब आसान कर दिया कि आप अगर चाहते हैं पढ़ना तो आप ज़रूर इसे हासिल कर सकते हैं माशाअल्लाह। जैसा कि मैंने आपको कहा कि सीरतुल अंबिया अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ाएँ। अंबिया अलैहिस्सलाम की सीरत से अगर आप मुस्तफ़ीज़ होना चाहते हैं तो ये भी बड़ी ज़बरदस्त किताब है, मुफ्ती कासिम साहब ने माशाअल्लाह हमें अता फरमाई है। मुख्तलिफ़ अंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में इसमें आप बड़ी डिटेल के साथ और ऑथेंटिक कॉन्टेक्ट जो है वो आप हासिल कर सकते हैं माशाअल्लाह। क्या बात है जनाब। कितने अंबिया अलैहिस्सलाम के इसमें कुरान पाक में जिन अंबिया का जिक्र है वो या जिनका हदीस तय्यबा में जिक्र मिलता है उन तमाम या इसमें चलें जी, जितने अंबिया अलैहिस्सलाम के ज़िक्र कुरान मजीद में मिलते हैं उन अंबिया अलैहिस्सलाम की सीरत को भी शामिल किया गया है। अहादीस मुबारका में जिन अंबिया अलैहिस्सलाम का तज़किरा मिलता है माशाअल्लाह उनकी सीरत को भी शामिल किया गया है। क्या बात है। और हर बात का हवाला ये तो दावत इस्लामी का और मकतबतुल मदीना का खासा है कि जो भी कंटेंट दिया जाता है वो ऑथेंटिक, उसको बाकायदा नीचे हवाला जात तहरीर किए जाते हैं, उसकी बुक्स भी हमारे पास मौजूद होती हैं माशाअल्लाह। चलिए क्या हदिया है इसका? ये 850 830 आफ्टर डिस्काउंट। चलिए जी 830, क्या बात है माशाअल्लाह। तालीमात कुरान ये नया मनसूबा लॉन्च किया है 10 इन्वायरमेंट का जो हमारा बोर्ड बना उसके अंदर भी डाला और इसके अलावा स्पोर्ट्स और यूनिवर्सिटी की तरफ। अरे वाह, यानी हमारे दरस निज़ामी का जो कंटेंट है वो सिलेबस का ये हिस्सा बनाया गया है इसे माशाल्लाह तालीमात कुरान के नाम से इसके पार्ट बनाए गए जी। ये 7वां पार्ट है। अच्छा जी, तो ये जो हमारे जामिअतुल मदीना है उसमें पढ़ाया जाता है माशाल्लाह। कंजुल मदारिस के तहत दावत इस्लामी का जो बोर्ड बना है अब उसमें ये लाजिम कर दिया गया है कि तालीमात कुरान ये बच्चों को हमने सिखानी है और अल्हम्दुलिल्लाह इसके 7 हिस्से बना दिए गए हैं। मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ हिस्से पढ़ाए जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी मकतबतुल मदीना ने हमें यूँ कहा जाए कि कुरान सीखना
مزید آسان کر دیا ہے. ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ ہے اس میں. کیا بات ہے. اس میں یہ کلر الگ الگ استعمال کیے ہیں, اس سے کیا ہوا ہے؟ صورتیں وغیرہ اور یہ نصاب وائز تیار کیا گیا. اچھا نصاب وائز. تو اس میں پھر سوالات بھی ہوں گے؟ سوالات جوابات. ہاں سوالات و جوابات بھی ہوں گے. یعنی اس صورت میں ہم نے کیا سیکھا اس سے ریلیٹڈ ہمیں سوالات بھی مل جاتے ہیں. چلیں جی, یہ تو میرے بھی بڑے کام کی چیز ہے, کیونکہ ہم کوئز پروگرامز کیا کرتے ہیں تو ہمیں کوئز چاہیے ہوتے ہیں, سوالات چاہیے ہوتے ہیں اور قرآن سے چاہیے ہوتے ہیں. تو یوں کہا جائے کہ مکتبۃ المدینہ تو میرے لیے کام بڑا آسان کر دیا ہے کہ مجھے بہت سارے سوالات آسانی کے ساتھ اس سے مل سکتے ہیں. یہ تو میرے لیے ایک بھائی تھوڑا ساتھ کتنے کا یہ 700 کا؟ یہ تقریباً 2300 کا. ٹھیک ہے, ایک اور بھی بہت سارے رسالے ہیں ماشاء اللہ. اور آخرت کے حالات ہماری نیو کتاب ہے نا یہ. فرض علوم سیکھیں. ہاں یہ کتاب بہت ضروری ہے. ملی سنت نے اس میں کافی دعائیں بھی دی ہیں فرض علوم کے پاس. وہی والی بات کہوں گا کہ بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے ہم بڑی کوشش بھی کرتے ہیں اور بچوں کو دور دراز سفر بھی کرواتے ہیں, لاکھوں کروڑوں روپے خرچ بھی کیے جاتے ہیں. نہیں سیکھتے تو ہم فرض علوم نہیں سیکھتے. حالانکہ اس کا سیکھنا شریعت نے ہمیں فرض کیا ہے. ہم پر جس طریقے سے ہم زندگی میں آگے بڑھتے چلے جائیں, جس طریقے سے ہمارے ادوار گزرتے جائیں, اس وقت جو ہم کر رہے ہوں اس کا سیکھنا ہم پر فرض ہے. تو اسے ضرور حاصل کیجیے اور فرض علوم سے خود بھی مستفیض ہوں, اپنے بچوں کو بھی سکھائیں, غسل کے فرائض سکھائیں, وضو کے مسائل ان کو سکھائیں, ان کو نکاح کے مسائل سکھائیں, ان کو زندگی گزارنے کے یوں کہا جائے کہ جو شریعت نے ہمیں اصول دیے ہیں وہ ضرور پڑھائیں انشاءاللہ. چلیں جی, اسلامی مہینوں کے فضائل بڑی پیاری کتاب ہے اور بہت اچھا کانٹینٹ ہے اس کے اندر کہ آپ مثال کے طور پر اگر رجب کا مہینہ آتا ہے تو اب رجب کی کیا فضائل ہیں, اس میں روزے رکھنے کی کیا فضیلت ہے اور کون سا دن کتنا اسپیشل ہے, اس کی کیا فضیلت ہے. تو ماشاءاللہ یہ ڈیٹیل کے ساتھ اس میں ساری چیزیں موجود ہیں. ہر مہینے کے بارے میں ملتا ہے ماشاءاللہ. چلیں جی, 12 مہینوں کا یہ 150 سے زائد کتاب و رسائل سے ماخوذ. کیا بات ہے جناب. دیکھیں اگر آپ 150 کتابیں پڑھیں تب جا کر شاید وہ کانٹینٹ آپ یاد نہ رکھ سکیں جو دعوت اسلامی نے مکتبۃ المدینہ کے ذریعے ہمیں یہ ایک چھوٹی سی بکلیٹ کے ذریعے عطا کی ہے ماشاءاللہ. چلیں جی, یہ جو کوئز پروگرام کرنا چاہتے ہیں ماشاءاللہ بہت ساری جگہوں پر میں نے دیکھا ہے کہ ذہنی آزمائش کے ریپلیکا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اگر آپ بھی ذہنی آزمائش کرنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو بہت ساری چیزیں دیکھیں کھیل کھیل میں بچوں کو سکھائی جا سکتی ہیں اور خود بھی سیکھی جا سکتی ہیں. تو الحمدللہ یہ مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ ذہنی آزمائش, اس میں جو سوالات و جوابات پچھلے سیزن تک ہوئے, 12 سیزن تک ہے یا اس سے پہلے تک ابھی کام چل رہا ہے, اس کنٹینیو کام چلتا رہتا ہے اس پر. تو یہ میرا خیال ہے کہ شاید 10 سیزن تو اس میں اوبیسلی ہوں گے. اچھا 2 اس کے پارٹ آتے ہیں, مزید آنے والا اور حصہ 2, حصہ 3 بھی انشاءاللہ, تیسرا پارٹ بھی انشاءاللہ جلد مکتبۃ المدینہ سے آپ حاصل کر سکتے ہیں. تو یوں کہا جائے کہ اگر ہم علم دین سیکھنا چاہتے ہیں تو دعوت اسلامی نے ہمارے لیے بہت سارے ذرائع یہ آسان کر دیے ہیں. یہ تو رہی یوں کہا جائے کہ ہارڈ شیپ میں آپ اگر اسے حاصل کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اگر آپ یہ سارا کانٹینٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس سے مستفیض ہونا چاہتے ہیں تو آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹس پر اسے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں, فری آف کاسٹ اسے پرنٹ بھی کر سکتے ہیں. کیا بات ہے دعوت اسلامی کی. چلیں جی, بہت شکریہ ماشاءاللہ, اللہ برکت دے. السلام علیکم.